रहीम इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो जो है बड़ी ख़ास होने वाली है। पहले मैं आपको इस चैनल का इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ। ये वो टॉपिक्स हैं जिन पर वीडियोस इस चैनल पर अवेलेबल हैं। ये चैनल जो है ये DAE के स्टूडेंट्स, बीटेक के स्टूडेंट्स और BS के स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, जो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में ये डिग्रीज हासिल करने के लिए तालीम हासिल कर रहे हैं। इसके अलावा टेक्नीशियंस और इंजीनियर्स के लिए भी ये चैनल मुफीद है, जो इसी फील्ड के हैं, यानी इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड के। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है सोलर पैनल्स ईयरली डिग्रेडेशन एक्सप्लेन्ड। ईयरली जो पैनल्स की एफिशिएंसी कम हो जाती है इनकी बिजली पैदा करने की, वो मैं आज आपसे शेयर करूंगा। उम्मीद है ये आपके लिए जो है अच्छा जो है ना नॉलेज लेके आएगा ये वीडियो। चलिए फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू करते हैं। बेहतरीन सदका ये है कि मुसलमान आदमी इल्म हासिल करे और फिर अपने मुसलमान भाई को सिखाए, और यही इस चैनल का मकसद भी है। लिहाजा आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। चलिए जनाब वीडियो शुरू करते हैं। व्हाट इज डिग्रेडेशन? डिग्रेडेशन है क्या? बेसिकली पैनल्स जो है ये डिग्रेड होते रहते हैं, कम बिजली पैदा करते रहते हैं साल बाय साल। इसकी जो है एफिशिएंसी कम होती रहती है। वो हम आज की वीडियो में देखेंगे कितनी कम होती है और कितने सालों में क्या डिग्रेड होता है। सोलर पैनल जो है ये ग्रेजुअली इनकी पावर आउटपुट कम हो जाती है। पावर आउटपुट कम होने से ही हम इसको टाइम के साथ साथ जैसे जैसे पावर इसकी कम होती है, इसी को हम डिग्रेडेशन कहते हैं। अगर आपका पैनल 400 वाट का है तो कुछ सालों के बाद ये 400 वाट प्रोड्यूस नहीं करेगा। स्लोली इसकी जो है पावर प्रोडक्शन जो है वो कम होती चली जाएगी। इसी को हम मेयर करते हैं। ये जो कम होती है ये इसको हम मेयर करते हैं इन परसेंटेज कि एक साल में, 2 साल में, 10 साल में कितनी परसेंटेज जो है पावर कम हो गई है। हम इसको ऐसे बयान करेंगे कि 2% पर ईयर, 2% इन 1 ईयर, 2% इन सिंगल ईयर, ऐसे हम आपको बताएंगे ये, या 1% इन 1 ईयर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। टिपिकल डिग्रेडेशन रेट कितनी कम होती है? इसकी लंबी चौड़ी तमहीर बांधो, मैं आपको डायरेक्ट इसके डिग्रेडेशन रेट पे ले आया हूं। एनुअल डिग्रेडेशन जो है ये 0.3 से 0.8% पर ईयर होती है। यानी जो मॉडर्न पैनल्स हैं, जो आजकल के पैनल्स हैं, ये आमतौर पर 0.3% से लेकर 0.8% तक पर ईयर ये डिग्रेड हो जाते हैं। इसकी पावर आउटपुट इतनी कम हो जाती है। जो अच्छे क्वालिटी के पैनल हैं आजकल जो मौजूद है मार्केट में, वो 0.4% से लेकर 0.5% तक पर ईयर जो है इनकी डिग्रेडेशन होती है। लेकिन ये बहुत स्लो है। 0.5 इज नथिंग। मैं आगे चल के आपको बयान करता हूं कि किस तरीके से कम होती है। ये देखें, ईयर वाइज डिग्रेडेशन जो है, ये मैंने एक मिसाल ली है कि आपके पास एक 400 वाट का पैनल है, तो फर्स्ट ईयर में क्या होगा? फर्स्ट ईयर में थोड़ी सी डिग्रेडेशन ज्यादा होती है, ये 1 से 2% तक होती है। तो पहले ईयर के बाद ये 392 वाट से लेकर 396 वाट तक इसकी पावर रह जाएगी। यानी अब एक साल के बाद जो 400 वाट का पैनल था वो 392 वाट से लेकर 396 वाट तक आपको देगा। फिर 2 साल के बाद 0.5% और लॉस हो जाएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से 25 ईयर्स के बाद अभी भी आपके पास ये पैनल जो है ये 85 से 88% पावर जो है ये प्रोड्यूस करेगा। ये बात गलत है कि 25 सालों के बाद ये पैनल बेकार हो जाते हैं, ऐसा नहीं है। 25 सालों के बाद भी ये पैनल जो है ये 85 से 88% जो है बिजली पैदा करते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि पैनल्स की लाइफ जो है वो 25 साल है, ऐसा नहीं है। 25 साल तो लोग इसलिए कहते हैं कि इसकी एफिशिएंसी अच्छी रहती है, 85 से 88% तक ये एफिशिएंसी रहती है। लेकिन बहुत सारे सिस्टम्स जो है वो 35 साल 40 साल भी चलते हैं। ठीक है, तो
400 واٹ جو سولر پینل ہے یہ 25 سال کے بعد تقریباً 340 سے 352 واٹ جو ہے یہ آپ کو پیدا کر کے دے گا. ٹھیک ہے, چلیے آگے بڑھتے ہیں. تو یہ آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ 25 سال کے بعد بھی تقریباً 85% سے لے کے 88% تک جو ہے 90% تک جو ہے یہ ایفیشنسی دیتے ہیں سولر پینلز. ان کو بیکار سمجھ کے پھینکنا نہیں ہے. پینل ڈیگریڈ ہوتے کیوں ہیں؟ ان کی کچھ وجوہات ہیں. ایک تو الٹرا وائلٹ ریز جو ہے وہ ان کو خراب کرتی ہیں پینلز کو, جو اس کے اوپر پڑتی ہیں سورج سے. پھر ٹمپریچر سائیکلنگ, ٹمپریچر ویدر چینج ہوتے ہیں, سنی ویدرز آ جاتے ہیں, پھر آپ کے پاس ونٹر کا سیزن آ جاتا ہے, سمر آ جاتا ہے. تو یہ ٹمپریچر چینجز ہیں, ان سے اس کی تھوڑی ڈیگریڈ ہوتا ہے پینل ٹمپریچر چینجز سے. پھر مائکرو کریکس ان سلیکون سیلز. سلیکون سیلز جو ہیں جن کو جوڑ کر ہم پینل بناتے ہیں ان کے اندر مائکرو کریکس آ جاتے ہیں. یہ آنکھوں سے نظر نہیں آتے لیکن یہ کریکس ہوتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی اس کی ڈیگریڈ ہو جاتے ہیں پینل. پھر موئسچر انگریس, موئسچر ان کے اندر چلا جاتا ہے. ان کے جو کنیکشنز ہیں سیلوں کو جب جوڑتے ہیں وہاں پر ان کے جوڑوں میں جو ہے وہ موئسچر چلا جاتا ہے, جس سے اس کو پھر زنگ لگتا ہے اور یہ ڈیگریڈ ہوتے ہیں. پھر نیچرل کیمیکل چینجز ان دا پینل. کیمیکل چینجز بھی قدرتی طور پر کچھ نہ کچھ اس کے پینلز کے اندر چل رہی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے یہ کم ہوتی ہے. یہ سڈنلی ویئر آؤٹ نہیں ہوتے, بہت سلولی کر کے اس کی آؤٹ پٹ کم ہوتی ہے. اور پھر آپ جب پینلز کو دھوتے ہیں, اس کو جو ہے صاف کرتے ہیں, کیونکہ اس کے اوپر ڈسٹ جم جاتی ہے, تو اس ڈسٹ کو صاف بھی آپ کر لیں تو بھی ایک ہلکی سی لیئر جو ہے نا اس پینلز کے اوپر رہتی ہے, جس کی وجہ سے اس کی آؤٹ پٹ کم ہوتی ہے. پھر ڈز اٹ مین یور سسٹم بیکمس یوز لیس؟ کیا آپ کا سسٹم یوز لیس ہو جائے گا آفٹر 25 سے 30 سال کے بعد؟ جی نہیں, ایسا نہیں ہوگا. پینلز اسٹل کام کریں گے, یہ تھوڑی سی بجلی کم پیدا کریں گے اپنی اصل واٹیج سے. بہت سارے سسٹمز جو ہے 35 سال یا اس سے زیادہ بھی کام کرتے رہتے ہیں. انفیکٹ موسٹ پینلز جو ہے وہ ریپلیس ہو جاتے ہیں ڈیو ٹو دا اپ گریڈیشن. لوگ جو ہے کم واٹیج کے پینل اتار کے زیادہ واٹیج کے پینل لگا لیتے ہیں. پھر روف ریپلیسمنٹ, روف پر ریپیئر کی ضرورت پڑ جاتی ہے, اس کی وجہ سے مطلب جو ہے وہ پینل ریپلیس ہو جاتے ہیں. یا پھر انورٹر خراب ہو جاتا ہے جو کہ پہلے خراب ہوتا ہے پینل سے, تو انورٹر خراب ہو گیا تو بھی پینل ظاہر بیکار ہو جائیں گے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے سسٹم جو ہے وہ پینل سے ریپلیس ہوتے ہیں لیکن پینل خراب نہیں ہوتے. کوئک سمری میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں. ایئر 1 اسمال نوٹسبل ڈپ, تھوڑی سی چینجز میں آتی ہے. پھر ایئر 2 سے ایئر 25 تک سلولی اسٹیڈی ڈکلائن آتا ہے اس کی پاور آؤٹ پٹ میں. آفٹر 25 ایئر اسٹل اراؤنڈ 85% کیپیسٹی پروڈیوس ہوتی ہے. یعنی صرف 25 سالوں میں 15% یا 12% کے قریب جو ہے اس کی کیپیسٹی کم ہوتی ہے پاور پروڈکشن کی. تو ناٹ اے سڈن فیلور, یہ اچانک فیل نہیں ہوتے, گریجولی اس کی جو ہے نا ایجنگ سے اس کی جو ہے آؤٹ پٹ کم ہوتی ہے. تو یہ تھی جناب آج کی ویڈیو. مجھے امید ہے آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہوگا, آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو. اس کو سبسکرائب کر لیں جو نئے آنے والے ہیں, اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے. علم کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے, اور مجھے امید ہے آپ صدقہ جاریہ میں حصہ ضرور لیں گے. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.